बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्ल मालूम लक। माय नेम इज़ फारूक एंड यू आर वाचिंग फेसबुक लाइव सेशन। कल रात को भी कोशिश की थी लाइव आने की, तो अभी लाइव में आया ही था। तो यहाँ पे चूँकि ये काफ़ी ऊंचा है फ्लैट यहाँ पे इस्लामाबाद में, तो जलजला नीचे इतना महसूस नहीं होता, लेकिन ऊपर अच्छा खासा ये वेब कैम जो था ये भी तकरीबन सजदा रेस हो गया और लाइट मेरी जो है वो भी गिरने की पोजीशन में चली गई। तो फिर मुझे इसको डिस्कनेक्ट करना पड़ा, क्योंकि ये जो वाई टाइप की डिवाइस थी ये भी ऊंधे मुंह गिर गई नीचे टेबल पे। तो यहाँ ऊपर ज़्यादा फील होता है। आप लोग जो ऊपर बलाई मंजिलों में रहते हैं उन्हें पता है, ग्राउंड पे बाज़ औक़ात इतना महसूस नहीं होता, लेकिन अच्छा खासा झटका था। तो फिर मैंने कहा चले बाद में सही। तो अब दोबारा से वो जो कल डिस्कनेक्ट हुआ था, कल खैर मूड उस्ताद मोहतरम वासिफ अली वासिफ के हवाले से था, तो आज हम फिर दोबारा से कंटिन्यू करेंगे अपना लाइव सेशन जो निज़ाम तालीम के हवाले से है। तो पहले जो नौजवान मुझे देख रहे हैं वो बता दें मेरी आवाज़ ठीक है, और अगर आवाज़ ठीक है तो फिर हम इसको कंटिन्यू करेंगे। और साथ साथ ये भाप उड़ाती हुई चाय या है या करियो। आज तो चीनी भी दबा के मीठी, चूंकि आज मैं ज़्यादा कड़वा हुआ पड़ा हूँ तो चीनी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, कड़वाहट पे कमी डालने के लिए। अब हमारे तालीमी निज़ाम के हवाले से हमने इससे पहले काफ़ी सेशन किए। नीयत ये है इसके पीछे जो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे और आपके अंदर एक सोच का सफ़र जो है वो शुरू हो जाए। तो ये तहरीक आपको कहीं से भी मिले, मैं भी उसकी एक मुहर्रिक बन सकता हूँ, मुझे भी कहीं से तहरीक मिलती है। तो क्यों ना कोशिश की जाए और सोचने की कोशिश की जाए कि हम किस तरीके से अपने मौजूदा मुकाम से बुलंद तर होके आगे तारों को छू सकते हैं। ये जो हमारे तारे हैं, हमारा आसमान जो फैला हुआ है, यानी हम मौजूदा सतह से आगे कैसे बढ़ सकते हैं। और आगे बढ़ने में हमें कोई मुश्किलात नहीं है, वहाँ हम पहले थे, उस अरूज को हम देख चुके हैं। वो जो ओजे सरैया है जहाँ से ज़मीन पे हमको दे मारा गया है, वहाँ मिजाज आशनाई है हमारी। हमारे लिए वो जगह अजनबी नहीं, वो मुकाम अरूज का, वो मुकाम जो है बुलंदी का, वो हमारे लिए अजनबी नहीं है। हम उस मुकाम को जानते हैं। तो इसलिए जब इंसान किसी रास्ते को जानता हो तो उस पर चलना मुश्किल नहीं होता। जैसे एक बच्चा रोज़ मार्केट में दूध लेने के लिए जाता है तो उसको रास्ता आता है, तो पहली दफ़ा उसको झिझक होती है। हमें भी नई जगहों पे जाते हुए पहली दफ़ा थोड़ी सी हेजिटेशन महसूस होगी। तो अरूज का ज़माना हम देख चुके, अरूज से हम जवाल की तरफ आए। उस पर हमने काफ़ी बातें कर ली कि जवाल का शिकार हम क्यों हुए, क्या वजूहात थी, क्या असबाब थे, और उस पर तकरीबन सारे ही प्रोग्राम कर रहे होते हैं। मेरा ये एक इरादा है या अज़्म है या कोशिश है कि हम हल की तरफ आप निकलें। मसाइल हमने बहुत डिस्कस कर लिए, तो अभी मैं साथ साथ हवाला भी देता जाता हूँ मसाइल का, जो एग्जिस्टिंग मसाइल हैं, और फिर उनके हल की तरफ भी हम आगे बढ़ते हैं। तो ये छोटा सा एक ग्राउंड वर्क मैंने आपके साथ शेयर किया। और चूंकि ये टाइम ऐसा है इस वक्त वाई ट्राइब की, मुझे नहीं पता स्पीड इस वक्त कैसी आ रही है, और अगर आवाज़ मेरी आप तक ठीक पहुंच रही है, वीडियो स्ट्रीमिंग ठीक है, तो फिर हम इंशाल्लाह ताला इस चीज़ को आगे लेके चलेंगे। और जब तक आप लोग आते और मुझे बताते, तब तक मैं चाय के 2-4 घूंट भर लूँ। कल मैंने असल में आपको एक उस्ताद मोहतरम के मज़ामीन में से ये जो कुछ सुनाना था, तो वो फिर बात जो है वो आई गई हो गई। ये इस कतरा कतरा कुल्ज़म का तकरीबन सेकंड लास्ट ये मजमून है, बिल्कुल सेकंड लास्ट, सफ़ा नंबर 197, कतरा कतरा कुल्ज़म। और सफ़ा नंबर 197 पे ये इसका साल है सने अशात।
کاشف پبلیکیشنز، جوہر ٹاؤن، لاہور۔ تو اس ایڈیشن کے اندر صفحہ نمبر 197 میں یہ شروع ہو رہا ہے، لب پہ آ سکتا نہیں۔ تو یہ میں پڑھنا شروع کر دیتا ہوں۔ آنکھ سے گزرنے والا ہر جلوہ بیان میں نہیں آ سکتا، جب آنکھ محو نظارہ ہو تو بیان ممکن ہی نہیں ہوتا، جب آنکھ محو نظارہ ہو تو بیان ممکن ہی نہیں ہوتا، اور جب نظارہ رخصت ہو جائے تو صحت بیان مشکوک سی ہو جاتی ہے، اور بیان اپنی صداقت کے باوجود یقین اور بد اعتمادی کے ملے جلے جذبات پیدا کرتا ہے۔ ویسے بھی دیکھے ہوئے اور سنے ہوئے منظر میں فرق رہتا ہے، دیکھے ہوئے اور سنے ہوئے منظر میں فرق رہتا ہے۔ آنکھ اگر آنے والے دور کو دیکھے تو اس کا بیان سامعین کے لیے الجھاؤ کا باعث ہو سکتا ہے۔ یہ استاد محترم کہہ رہے ہیں، آنکھ اگر آنے والے دور کو دیکھے تو اس کا بیان، ظاہری بات ہے موجودہ زمانے میں ہوگا، سامعین کے لیے الجھاؤ کا باعث ہو سکتا ہے۔ آنے والے زمانے کو کس نے دیکھا؟ سچ ہے، آنے والا تو غائب ہے، اور غائب اگر نظر میں ہو تب بھی محل نظر ہے۔ آنے والے ایام آخر جانے والے ایام سے ہی تو جنم لیتے ہیں، اس میں بھی ہم نے ایک سیشن کیا تھا۔ آنے والے ایام جانے والے ایام سے ہی جنم لیتے ہیں۔ اگر حال کو غور سے دیکھا جائے، یہ جو ہماری موجودہ کیفیت ہے، موجودہ زمانہ، اگر حال کو غور سے دیکھا جائے تو استقبال کو قبل از وقت دیکھا جا سکتا ہے۔ استقبال، جس کا ہم استقبال کرتے ہیں، مستقبل، یعنی اگر ہم موجودہ زمانے کو غور سے دیکھ لیں اور اس پہ نظر رکھ لیں تو ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے کہ آنے والا کل کیسا ہوگا۔ بہت خوبصورت۔ اگر طالب علم علم کا طالب نہ رہے تو نتیجہ واضح ہے۔ بھلے اب اس میں کوئی پیشن گوئی کی ضرورت نہیں، کسی علم نجوم کی ضرورت نہیں، علم غیب کی ضرورت نہیں۔ اگر طالب علم ہی علم کا طالب نہ رہے تو نتیجہ واضح ہے۔ اگر قافلہ کسی کو سالار ہی نہ مانے، قافلہ جو ہے وہ کسی کو سالار ہی نہ مانے تو سفر گمراہی کی دلیل ہے۔ قافلے کی منزل وقت سے پہلے عیاں ہے۔ اب اس کے لیے بھی کسی لمبی چوڑی سائنس کی ضرورت نہیں کہ بھئی کیا بنے گا۔ جب کسی قافلے کا سالار ہی نہیں، قافلے نے کوئی میر کارواں ہی نہیں چنا، انتخاب ہی نہیں کیا، یا ٹرین کی بہت ساری بوگیاں تو لگی ہوئی ہیں لیکن اس کا انجن ہی کوئی نہیں، تو اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ وہ ٹرین کہاں جائے گی؟ وہ کھڑی رہے گی اسی پٹڑی کے اوپر۔ تو میر کارواں کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اور اس کا عنوان یہ ہے، لب پہ آ سکتا نہیں۔ ایسی حقیقتیں جو لب پہ نہیں آ سکتی لیکن استاد محترم نے بیان کی ہیں۔ اگلے صفحے پہ لکھتے ہیں کہ اگر میاں بیوی کے درمیان انا کے مقابلے اور مناظرے شروع ہو جائیں تو اس گھر اور گھر کے افراد کا حشر غائب کا علم نہیں کہلاتا، یعنی گھر جہنم ہو جائے گا۔ میاں بیوی کے درمیان انا کے مقابلے ہیں، ایگو، مناظرے ہو رہے ہیں، تو پھر ظاہری بات ہے ہمسایوں کو اس کے لیے کسی غیب کے علم کی ضرورت نہیں، آوازیں آ جائیں گی ان کو۔ اگر خوراک میں ملاوٹ شروع ہو جائے تو صحت کے بارے میں سیمینار منعقد کرنا بیکار ہے۔ دوبارہ پڑھتا ہوں، بڑا غور طلب جملہ ہے سماج کے حوالے سے۔ اگر خوراک میں ملاوٹ شروع ہو جائے تو صحت کے بارے میں سیمینار منعقد کرانا بیکار ہے۔ صحت کا علم وقت سے پہلے معلوم ہو سکتا ہے، یعنی حقائق جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں، اور اس کے متضاد ہم سیمینار منعقد کرتے رہتے ہیں، واکس ہو رہی ہیں، فلانا فلانا کام ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کمیٹیوں کا شوق ہے، چائے پینے کا شوق ہوتا ہے، بڑے بڑے ہال کمرے، اور اس میں بیٹھ جائیں اے سی لگا کے، باہر دنیا دھوپ میں جل رہی ہے اور اس دھوپ میں جلنے والوں کا علاج ہو رہا ہے ایئر کنڈیشن کمروں کے اندر۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 40-50 سالوں میں قومی خزانے کو بے دردی سے لوٹا گیا، کمیٹیوں کی نظر کر کر کے، ایسے سیمینارز کی نظر کر کے۔ باہر عمل کی دنیا میں مزدور کی زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑا، غریب کی زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑا، حالات چوں کہ توں رہتے ہیں۔ یہی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے ہوا، نظام تعلیم پہ کتنی کمیٹیاں، کتنے سیمینار، کتنی واکس، دیکھیں نیچے کیا ہو رہا ہے۔ پچھلی کئی دہائیوں سے ہم جو جنریشن بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے بچے اور ان کے بچے دیکھیں گے آگے کیا چل رہا ہے آگے۔ تو یہ استاد محترم جو مجھے سمجھ آتا ہے، آپ کا ہو سکتا ہے سمجھ کسی اور طریقے سے ہو اس میں۔
اگر رشوت لینے والے محفوظ مرتبوں پر فائز ہوں، اگر رشوت لینے والے محفوظ مرتبوں پر، یہ بڑا غور طلب مرکب، اس میں مرکبات دیکھیں، محفوظ مرتبے کون سے ہوتے ہیں؟ جن کو آپ پکڑ نہیں سکتے، جو طاقتور ہوتے ہیں کسی سوسائٹی میں، جن کو آپ چیک نہیں رکھ سکتے، اگر وہ محفوظ مرتبوں پہ فائز ہوں تو مستقبل کیسا مستقبل؟ پھر اس میں علم غیب کی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ کسی طاقتور کرپٹ کو عدل کے کٹہرے میں کھڑے ہی نہ کر سکیں، یا کسی طاقتور مجرم کا آپ احتساب ہی نہ کر سکیں، اور اس کو کوئی نہ کوئی پروٹیکشن دے کے آپ سائڈ پہ کر دیں، تو پھر مستقبل کے بارے میں رائے قائم کرنا مشکل نہیں ہے۔ پھر معاشرے کے اندر ایک خلیج حائل ہوتی چلی جائے گی۔ ایک وقت آئے گا کہ غریب جو ہیں وہ تنگ پڑ کے بالکل جب تنگ ہو جائیں گے، دیوار کے ساتھ لگ جائیں گے، تو پھر وہ ریونج کی طرف آ جائیں گے۔ پھر ریاست کو ڈنڈا ڈولی کرے گی، کتنا کی کرے گی۔ تمام ملک جو اجڑے ہیں، بگڑے ہیں، ان کے اندر یہی ہوا تھا۔ عدل کو اسی لیے نبی پاک علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم سے پہلے والی قومیں تباہ ہو گئیں۔ تو اس پہ ریسرچ کی ضرورت تھی کہ وہ قومیں کیوں تباہ ہوئی۔ ٹھیک ہے، عدل ان کے اندر نہیں تھا، لیکن جب عدل نہیں ہوتا تو معاشرے میں کیا ہوتا ہے اس وقت؟ جب معاشرے میں عدل نہیں ہوتا تو معاشرے کے اندر ایک بگاڑ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، وہ نفرتیں پلنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ انتقام کی حصیں اندر ہی اندر پلنا شروع ہو جاتی ہیں، اور اس کے اوپر آپ طاقت کے ساتھ چیک رکھیں، ڈنڈا ڈولی کرتے ہیں، ادھر سے بھی ڈنڈے مار لیے، ادھر سے ایک وقت آتا ہے جب وہ ساری قوتیں جو ہیں وہ مل کے متحد ہو کے ایک بہت بڑی قوت بنتی ہیں، اور پھر معاشرے میں انتشار کی راہ ہموار ہو جاتی ہے۔ تو اس کو روکنے کا ایک ہی ذریعہ تھا کہ عدل جو ہے اس کو پہلے روک لیا جائے، اور یہ جو محفوظ مرتبوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ان کے مرتبوں سے گرا دیا جائے، چونکہ جب تک ایک کرپٹ اپنے مرتبے پہ فائز رہے گا اس کی کرپشن چھپی رہے گی۔ اور یہی ہوا بدقسمتی سے ہمارے ساتھ۔ ہمارے ہاں زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے کہ کرپٹ آدمی ہے، اس کو ایک جگہ سے ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے دوسرے شہر میں، اور ہم سمجھتے ہیں ہم نے مسئلے کا حل کر دیا۔ اب وہ دوسری جگہ پہ جہاں پہ گیا ہے وہاں پہ وہی گول کھلائے گا۔ آج تک یہی ہوتا رہا۔ ضرورت اس امر کی تھی۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا ضمناً واقعہ سنا دوں۔ ایک آدمی کسی کرپشن پہ پکڑا جاتا ہے تعلیمی نظام کے حوالے سے، کوئی کلیریکل سٹاف میں یا کوئی بھی، اس کو اگر آپ نے بغیر چیک رکھے ہوئے کسی دوسری جگہ بھیج دیا تو دراصل وہ اپنے کرتوت کرتا رہے گا۔ آپ مطمئن ہو گئے کہ جی آپ نے اس کو ٹرانسفر کر دیا۔ ٹرانسفر کی ضرورت نہیں تھی، اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت تھی۔ اس کو ایون اس کے رینک کو ریموو کرنے سے بھی اس کے اندر اصلاح کی گنجائش نہیں نکلتی۔ آپ نے اگر کسی کو سینئر افسر کو جونیئر بنا دیا ہے، سزا دے دی ہے یا معطل کر دیا عارضی طور پر، تو یہ آپ نے معاشرے کے اندر کوئی احسان نہیں کیا۔ معاشرے میں وہ برائی موجود ہے، اسی طریقے سے وہ جہاں بھی ہوگا، جس جگہ پہ بھی ہوگا، جس مرتبے پہ بھی فائز ہوگا، وہ اپنا گل کھلاتا رہے گا۔ تو ضرورت تھی کہ ان کو محفوظ مرتبوں سے نیچے اتارا جاتا۔ اسی طریقے سے ہمارے ہاں دیکھ لیں، اب ایک نوجوان ہے، اسٹوڈنٹ ہے، اس کی ساری زندگی اس کی ڈگریاں چیک ہوتی رہتی ہیں۔ 4 سال کے لیے اس نے کسی جامعہ کے اندر پڑھنا ہے، 4 سال کے لیے BS کرنا ہے اس نے۔ پہلی سٹیج پہ جب وہ آیا، اس کی ویریفیکیشن ہوگی، اس کی اٹیسٹیشن ہوگی، اس نے کہیں سے ٹھپے لگوائے گیسٹڈ آفیسر سے، ایک دفعہ یہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد 4 سالوں میں اس کو درجنوں مرتبہ یہی پروسیس کرنا پڑے گا۔ کیوں درجنوں مرتبہ وہ اسی پروسیس سے کیوں گزرے؟ ایک ہی بورڈ ہے اسلام آباد کا یا لاہور کا، لیٹ سے، جب اس کی ڈگری ویریفائی ہو گئی اور ٹھیک انداز میں ویریفائی ہوگی تو اب ضرورت تھی کہ اس کو کسی ڈیٹا بیس میں جوڑ دیا جاتا کہ بھائی یہ بندہ جو ہے اس کی FSC یا FA ویریفائڈ ہے۔ ہر قدم پہ اس سے ویریفیکیشن ہوتی ہے، پھر وہ ترلے کرنے پڑتے ہیں، ہر مرتبہ تصویر کے اوپر مور لگتی ہے۔ یہ میرا چہرہ کیا بدل جاتا ہے 4 سالوں کے اندر؟ مجھے ہر مرتبہ اپنی پاسپورٹ سائز کے اوپر ایک سٹیمپ لگوانی پڑے گی۔ تو میں نے بتایا نا کہ پھر آپ کو اسی طریقے سے یہ وقت کا ضیاع ہے، اس کے اوپر ہم بعد میں آتے ہیں۔ استاد محترم کا یہ مضمون میں ساتھ ساتھ پڑھتا جاتا ہوں۔ تو اگر رشوت لینے والے محفوظ مرتبوں پر فائز ہوں تو مستقبل کیسا مستقبل؟ اگر چوکی دار ہی چوری کرنے لگ جائیں، اگر چوکی دار ہی چوری کرنے لگ جائیں، اگر باڑ ہی، یہ جو باڑ ہوتی ہے، اگر باڑ ہی کھیت کو کھانے لگ جائے، اور اگر امپائر ہی غیر جانبدار نہ رہیں تو مستقبل عیاں ہے۔ 3 باتیں بیان ہوئیں۔ گھر کا چوکی دار کیا کرتا ہے؟ چوکی داری کرتا ہے، حفاظت کرتا ہے۔ اگر وہی چوروں کے ساتھ مل جائے تو اس گھر میں ڈاکے ہوں گے، اس گھر کا انجام کوئی غیب کا علم نہیں کہلاتا۔ اور یہ جو کھیت کے ارد گرد ہم باڑ لگاتے ہیں، باڑ، تاکہ کھیت کی حفاظت ہو، اگر وہ باڑ بذات خود کھیت کو کھانے لگ جائے تو کسی باہر کے نیولے کو یا وہ جو
कांटों वाली, वो क्या कहते हैं उसको जी, से, उसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और इसी तरीके से अगर अंपायर जो है वही गैर जानिबदार ना हो, न्यूट्रल ना हो, तो फिर मैच का फैसला कैसा फैसला? अगर किसी को किसी पर एतमाद ना हो अगर किसी को किसी पर एतमाद ना हो, अगर कोई किसी के लिए बेजरर ना हो, अगर हर शख्स को हर दूसरे शख्स पर उसकी नीयत पर शुबा हो, अगर हर शख्स को हर दूसरे शख्स पर उसकी नीयत पर शुबा हो, अगर इंसान अपने आप से बेजार हो, अगर अल्फाज अपने मानी से जुदा हो जाएं, कितने खूबसूरत अल्फाज हैं उस्ताद मोहतरम के, अगर अल्फाज अपने मानी से जुदा हो जाएं तो मुस्तकबिल के बारे में जानना गैब की बात नहीं, जाहिर का इल्म है। अगर सियासत अगर सियासत इफ पॉलिटिक्स इख्तलाफ बराए इख्तलाफ पर मबनी हो तो सियासी इस्तेहकाम का मुस्तकबिल आश्कार सा हो जाता है। यानी अगर सिर्फ आपने महज इस वजह से किसी दूसरे की मुखालिफत करनी है कि वो आपका सियासी हरीफ है, तो इसका मतलब यह है कि आप बहुत सारी खैर की बातों की भी मुखालिफत करते चले जाएंगे। और यही हुआ हमारे साथ। बदकिस्मती से सियासी हरीफों ने अपने सियासी हरीफों की हर सूरत में मुखालिफत की, क्योंकि इसी से उनका वजूद बरकरार रहता है। और यही वजह थी कि करप्शन जैसे नासूर के ऊपर आज के दिन तक कोई हुकूमत अमली तौर पर इकदाम नहीं कर सकी। क्योंकि जब आप करप्शन के खिलाफ बात करेंगे तो हुकूमत के ज़हन में सबसे पहले क्या आता है? ये वही हुकूमत है जो अपोजिशन में होती है तो सियासी जलसों और जुलूसों में नारे लगाती है कि करप्शन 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 का एहतसाब किया जाएगा। जब वो हुकूमत में आ जाते हैं, अब उनका मुकाम बदली हो गया। अब वो कहते हैं जी कि अगर अब हम एहतसाब करेंगे तो अपोजिशन कहेगी कि हम विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं। ये नस्ल दर नस्ल पिछले 40-50 सालों में यही बहाना बनाया हुकूमत के ऐवानों में बैठे हुए लोगों ने, यही बहाना कि लोग क्या कहेंगे जी, अपोजिशन क्या कहेगी, इंटरनेशनल। और ये वो बातें उस वक्त नहीं करते थे जब जलसों और जुलूसों में जोश दिलाते थे। अच्छा, उस वक्त जो अपोजिशन बैठी हुई है वो भी ये नहीं कहती कि आप करप्ट लोगों का एहतसाब करें, वो कहते हैं जी कि हमारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं। और ये चंद लोग हैं, ये आपस में यही खेल खेलते खेलते हमारा कितना कीमती वक्त जो है वो जाया कर चुके हुए हैं। तो सियासी इख्तलाफ अगर सिर्फ बराए इख्तलाफ रह जाए तो फिर हालात जो हैं वो, उसका कोई गैब का इल्म नहीं कि बंदा जो है वो किसी गैब के इल्म को जाने तो फिर ही उसे पता चले कि क्या होगा। इससे फिर यही नतीजा निकलेगा कि कभी एहतसाब ना हुआ, ना हो रहा है, ना होगा, चूंकि सूरत हाल नहीं बदली। तो इसीलिए हम इस चीज के बारे में निज़ाम की बात करते हैं कि ये निज़ाम है ही ऐसा सामरी का। यहाँ जो हुकूमती बेंचों में जाता है उनकी ज़हनी कैफियत बदल जाती है, उनके पास 100 बहाने आ जाते हैं, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ही कही हुई तकरीरों से एक एक करके कदम पीछे हटना शुरू हो जाते हैं, वक्त गुजारते हैं, 100 एक्सक्यूजेस देते हैं, फिर जिनकी इनके साथ निस्बत होती है वो इनको मान लेते हैं कि ठीक है जी, हुकूमत की मजबूरियां होंगी। ये मजबूरियां अपोजिशन के जलसे जुलूसों में क्यों नहीं होती? जब आप लोगों के जज्बात को उभार रहे होते हैं उस वक्त आप मजबूरियां क्यों नहीं बताते? उस वक्त तो आप मसीहा बन के सामने आए होते हैं कि आप आएंगे और मुल्क के खजाने भरना शुरू हो जाएंगे और आप लोगों के अंदर से वो निकालेंगे। आपने देखा होगा, कोई किसी को घसीटने की बातें करेगा, कोई किसी को अंदर डालने की बातें करेगा। हकीकत की दुनिया में ऐसा नहीं होता। और एक एक काम है जो मसलसल हर दौर में हुआ है, ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूं और बड़े यकीन के साथ। एक काम हर दौर में हुआ, गरीबों के लिए मुश्किलात हर दौर में बड़ी हैं। किसी की भी हुकूमत हो, क्योंकि गरीब वल्नरेबल होते हैं, आसान शिकार है। गरीबों के ऊपर कोई भी पाबंदी लगाई जा सकती है, इनके ऊपर कोई भी टैक्स लगाया जा सकता है। गरीब चोर को किसी भी वक्त पकड़ के, बेशक उसने साइकिल का टायर चोरी किया, उसको थाने में बंद किया जा सकता है। उसको किसी अदालत के किसी जज को फैसला करते हुए कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि वो विक्टिमाइजेशन की बात इंडिविजुअल लेवल पे करेगा, दूसरे गरीब उसकी बात नहीं सुनेंगे। कहते हैं चोरी की होनी, इन्हें 15 रुपए चोरी किए होने, जज साहब का दिमाग तो नहीं ना खराब। लेकिन तब किसी ताकतवर को वही जज साहब सजा देते हैं तो लोग कहते हैं कि ये जज साहब बिक गए, जज साहब का दिमाग खराब हो गया, इसने फलां मुल्क से पैसे ले लिए, इसने फलां से। तो हमारे यहां ताकतवरों ने सिस्टम को हाईजैक कर रखा है। ये जो पिछली कई दिहाइयों में ताकतवरों को पाला गया है, वो चंद ताकतवर लोग हर इदारे में बैठे हुए हैं, की पोस्टों के ऊपर, महफूज मर्तबों के ऊपर हैं। जब तक आप इनको नहीं उतारते, अपोजिशन में होते हैं तो लोग वादा करते हैं कि हम इनको उतारेंगे,
अपोजिशन में नहीं होते तो 100 मजबूरियां गिनवाना शुरू कर देते हैं, और फिर घूम फिर के गरीबों के लिए जिंदगी मुश्किल होना शुरू हो जाती है। और यही हो रहा है। कोई ऐसा हमें निजाम की जरूरत थी जो ताकतवरों को, जो महफूज मर्तबों पे बैठे हुए हैं, इनको घसीट के नीचे उतारते, और उन लोगों के साथ अवाम जो है वो हर किस्म की कुर्बानी देती। ये हुकूमतें बदलती इसी वजह से रही हैं। अवाम जो है ना, अवाम को कहा जाता है कि अवाम बेवकूफ है, अवाम देखते हैं सारी चीजों को, कि सारी पॉलिसियां आ जाके अवाम के खिलाफ ही बनती हैं, और ऊपर सारे के सारे नो गो एरियाज भी कायम रहते हैं, ताकतवरों का निजाम चलता रहता है, वो आपस में मिली भगत कर लेते हैं, और फिर सारे मिलकर रूल करते हैं गरीबों के ऊपर, सारे मिलकर रूल करते हैं गरीबों के ऊपर। कुछ ना समझे खुदा करे कोई, बक रहा हूं जनू में क्या क्या कुछ। तो उस्ताद मोहतरम कहते हैं कि ये सब बातें और इस तरह की कई बातें जाहिर है हर जी शऊर के लिए अपने अंदर आने वाले जमानों की खबर रखती हैं। कभी कभी हालात हाजरा के मुशाहिदे के बगैर भी मुस्तकबिल अपने आने की कबल अज वक्त इतला देता है। तो बड़ा खूबसूरत जुमला है, इस पर जरा गौर कीजिए। मैं एक चाय का घोंट भर लूं। या कयूम, ये शुड़ूके की आवाज आपको आती, क्योंकि मेरा मुंह बिल्कुल इसके करीब है। वैसे मजा तभी आता है जब शुड़ूका हो। कभी कभी हालात हाजरा के मुशाहिदे के बगैर भी मुस्तकबिल अपने आने की कबल अज वक्त इतला देता है। इकबाल ने अगर कहा कि मैं वे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। उस्ताद मोहतरम की किताबों में जगह जगह आपको दो हस्तियों के रेफरेंस मिलेंगे, अल्लामा इकबाल के और मौलाना रूम के। ये दोनों चश्मे हैं जहां से वासिफ अली वासिफ सैराब हुए हैं। ये उनके माखजात में हैं, उनके मसादिर हैं। वहां से आपने वो कश्फ किया, कशीद किया वो चीजें, इकबाल और मौलाना रूम। फिर तसव्वुफ में बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर हैं, दूसरे इसी तरीके से बुजुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी। तो बड़े सोर्सेज हैं। वासिफ अली वासिफ कहाँ कहाँ से अपने हिस्से का वो लेते रहे तालीम, कहाँ कहाँ वो गए। मैं इसके ऊपर इंशाल्लाह ताला तहकीक के साथ कुछ चीजें आने वाले वक्तों में आपके साथ शेयर करूंगा। तो इस खबर का ताल्लुक हाल से कतन नहीं, यानी जब अल्लामा इकबाल ने यह कहा था कि मैं वे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, तो ये हाल से इसका ताल्लुक नहीं। जारी बात है, गागेगी ये अलग इतला है, इसका ताल्लुक नजर से है। मुकाम खबर और मुकाम नजर का फर्क तो सिर्फ अहले बातन ही मालूम कर सकते हैं। यहां थोड़ी देर रुक जाते हैं, इस जुमले के ऊपर गौर करते हैं। एक होता है खबर का मुकाम, एक होता है नजर का मुकाम। ये दोनों मुकामात जो हैं, इनके दरमियान फर्क क्या है, ये फर्क सिर्फ अहले बातन ही बता सकते हैं। उस्ताद मोहतरम ये कह रहे हैं, इशारा किया। अब हम इन दोनों मुकामात पे अगर थोड़ी देर के लिए गौर करें, खबर का मुकाम क्या है और नजर का मुकाम क्या है। कुछ लोग होते हैं जो अहले खबर होते हैं, अहले खबर, खबर वाले। कुछ लोग होते हैं जो अहले नजर होते हैं, नजर वाले। नजर वालों के नजारे और खबर वालों की खबरें दो मुख्तलिफ मुकामात हैं। अगर खबर वाले ताकत में चले जाएं, खबर वाले मुकाम पे फाइज लोग ताकत में चले जाएं, तो फिर खबरों का दौर होगा। और अगर नजर वाले लोग जो हैं वो ताकत में चले जाएं, तो फिर अहले नजर का दौर होगा। हम आज जिस दौर में जिंदा हैं, ये मुकाम खबर है। मुकाम खबर है चूंकि खबर वाले जो हैं वो ताकत में चले गए हैं। अब अहले नजर भी मुखबिर होते हैं, वो मुकाम खबर एक अलग मुकाम है। तो इसको समझने के लिए अहले बातन ही आगे बढ़ सकते हैं इस चीज को। अहले बातन वो लोग जो छुपी हुई चीजों का इदराक करते हैं, वो चीजें जो हर नजर को नजर नहीं आती, वो अहले बातिन होते हैं, जो जमानों से मावरा हो जाते हैं। माजी और मुस्तकबिल और हाल उनके सामने रखा होता है कि क्या हुआ, क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। अहले बातिन की नजर में अपने जमाने के अलावा भी जमाने होते हैं। वो जानते हैं कि वजूहात और नताइज के रिश्ते इंसानी रिश्तों की तरह हमेशा कायम नहीं रहते। बाज़ औक़ात वजह कुछ और होती है और नतीजा कुछ और। बाज़ औक़ात वजह कुछ और होती है और नतीजा कुछ और। बेसबब नताइज की खबर ही नजर कहलाती है। बेसबब नताइज की खबर एक होती है कि बेसबब नतीजा हो, बेसबब के समझ ना आए कि ये क्यों हो रहा है, तो वो अहले नजर का काम है इस चीज को जानना।
لیکن جو سبب کے ساتھ نتیجے پہ پہنچے کہ یہ قضیہ تھا، یہ مقدمہ تھا، اس کا یہ نتیجہ نکلا، جیسے سادہ سے لفظوں میں سائنس والے اسٹوڈنٹ سمجھتے ہیں، ٹائم اینڈ سپیس کو آپ نے پڑھا ہوگا، ایف ایس سی، بی ایس سی والے، ایم ایس سی والے، ٹائم اینڈ سپیس، زمان و مکان، اور ایک چیز ہوتی ہے میسز. جب آپ زمان و مکان کی حدود میں رہ کے کسی نتیجے تک پہنچیں، یا کسی کمیت کے اندر رہتے ہوئے کوئی چیز وزن رکھتی ہے، جگہ گھیرتی ہے، اس کی ایک طبعی عمر ہوتی ہے، اس کا اختتام ہوتا ہے، اگر آپ ان حدود میں رہ کے ان قضیوں کے ساتھ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے تو خبر تو ہوگی، چونکہ وہ اسباب کے اوپر آپ غور کر رہے ہیں. لیکن جب ان ساری چیزوں سے ہٹ کے بے سبب نتیجہ ہو کہ نبی پاک علیہ السلام جسم ظاہری کے ساتھ معراج پہ چلے جائیں، ٹائم اینڈ سپیس کی تھیری جو ہے وہ دڑم سے نیچے گر جائے، اس میں میتھس کا جو ہے وہ فلسفہ ہی سارا باطل ہو جائے، سارے کا سارا ٹائم اینڈ سپیس کی تھیری جو ہے، سائنٹیفک جو اسباب ہیں وہ سارے محو حیرت ہو جائیں، تو پھر آپ کو اہل نظر کی ضرورت تھی کہ وہ آپ کو معراج کا وہ واقعہ سمجھا سکتے کہ جب انسان زمان و مکان سے ماورا ہو جاتا ہے، ان ساری حدود سے باہر نکلتا ہے، تو وہ کس زون میں چلا جاتا ہے، تو اس کی خبر جو ہے وہ کوئی اہل نظر ہی دے سکتا ہے. تو استاد محترم غالباً یہی کہنا چاہتے ہیں، بے سبب نتائج کی خبر ہی نظر کہلاتی ہے. صاحب نظر نقیب فطرت ہوتا ہے، نقیب نقب لگانے والا، صاحب نظر نقیب فطرت ہوتا ہے. فطرت اسے جو کچھ دکھاتی ہے وہ اسے بیان کرتا ہے، وہ صاف صاف بیان کرتا ہے، لیکن سننے والے سمجھ نہیں سکتے. دوبارہ پڑھ دوں یہ پیرا آپ کے لیے. بے سبب نتائج کی خبر ہی نظر کہلاتی ہے. صاحب نظر نقیب فطرت ہوتا ہے، فطرت اسے جو کچھ دکھاتی ہے وہ اسے بیان کرتا ہے، وہ صاف صاف بیان کرتا ہے، لیکن سننے والے سمجھ نہیں سکتے. سامعین حیران ہوتے ہیں کہ اس نے کون سا اخبار پڑھ لیا ہے، سامعین حیران ہوتے ہیں کہ اس نے کون سا اخبار پڑھ لیا ہے، یہ شخص بہک تو نہیں گیا. لیکن نہیں، وہ بہکتا نہیں. فطرت بہکنے والوں کے ذریعے سے کوئی پیغام نہیں بھیجتی. یہ ذرا غور طلب یہ جملہ ہے، فطرت بہکنے والوں کے ذریعے سے کوئی پیغام نہیں بھیجتی. قرآن میں جب یہ آیت نازل ہوئی کہ تمہارے جو صاحب ہیں یہ مجنو نہیں ہیں، نبی پاک علیہ السلام کو مجنو کہا جاتا تھا. لوگ کہتے تھے یہ مجنو ہو گیا ہے. مجنو کا مطلب اس دور میں آپ چلے جائیں کہ کسی باہر کی چیز کا سایہ ہو گیا ہے، بہکی بہکی باتیں کرنے والا. تو قرآن نے سختی سے نفی کی کہ یہ مجنو نہیں ہے، یہ وہ حقیقتیں بیان کرتے ہیں جو ابھی تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہے. تو فطرت جو ہے وہ کسی ایسے انسان کے ذریعے اپنا پیغام آگے نہیں پہنچاتی جو بہک جائے، راہ سے ہٹ جائے. فطرت ہمیشہ انہی ہستیوں کا انتخاب کرتی ہے جو ہستیاں بہکی ہوئی نہیں ہوتی، جو راہ پر ہوتی ہیں. راہ پر موجود ہستیوں کے ذریعے ہی پیغام جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتا ہے. اب ان ہستیوں میں سب سے ٹاپ پہ اللہ کے جو برگزیدہ ہستیاں ہوتی ہیں، ان میں سب سے ٹاپ پہ ہوتے ہیں پیغمبر، جو براہ راست وہاں سے پیغام جو ہے وہ آگے منتقل کرتے ہیں. پھر اس کے آگے سلسلے ہیں، کبھی وقت ملا تو انشاءاللہ تعالی وہ سارا جو تکوینی نظام ہے اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. آپ نے اکثر یہ لفظ سنے ہوں گے غوث کتب ابدال والے، اس پہ انشاءاللہ بڑی مزے کی نشست ہوگی، لیکن کبھی بعد میں. تو ابھی ہم استاد محترم کے ساتھ، چونکہ اس کو میں نے بعد میں اس مضمون کی روشنی میں تھوڑی تعلیمی نظام پہ بات کرنی ہے، اگر وقت ملا تو. آج کا موضوع بھی آپ نے پڑھا ہوگا، ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں آپ. تو فطرت بہکنے والوں کے ذریعے سے کوئی پیغام نہیں بھیجتی. یوں بھی جاننے والوں اور نہ جاننے والوں میں فرق ہوتا ہے. یہ بھی قرآن کریم کی ایک آیت کا ترجمہ ہے. چونکہ علامہ اقبال کے کلام کو اگر ہم پڑھتے ہیں نا تو جگہ جگہ ہمیں قرآن کی جھلک نظر آتی ہے. اقبال کے ہاں بھی ہمیں مولانا روم کا فلسفہ نظر آتا ہے. واصف باصفا کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ان کے اندر بھی ہمیں قرآن کی تعلیمات جا بجا نظر آتی ہیں. ہر دوسرے قدم پہ ہمیں کسی نہ کسی تلمی کا حوالہ ملتا ہے، کسی قرآنی واقعے کا، کسی تاریخی واقعے کا، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی اشارہ ہمیں مل رہا ہوتا ہے. پھر اقبال کے ساتھ بھی کہیں حق ہو رہے ہوتے ہیں، کہیں مولانا روم سے کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے، کہیں معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ ان سے آ رہی ہوتی ہے. تو اس طریقے سے یہ قدم ب قدم جو ہے وہ کسی بھی استاد کا لکھا ہوا کوئی مضمون آپ پڑھ لیں نا، اس کی لفظیات پہ آپ غور کریں. میرے استاد محترم ہے ڈاکٹر سید اون ساجد نقوی، تو
मैं उनके लफ्ज़ों को गौर से सुनता हूँ और मैं उनके साथ बात का शरारतों के से अंदाज में उनको कहता हूँ कि मुझे आपके बारे में सारा कुछ पता चल जाता है आपकी बातों से। लफ्ज़ चुगली खाते हैं कि कौन सा बंदा किस कबीले का है, कहाँ जुड़ा हुआ है, किस जगह से वो अपना इल्म जो है वो ले रहा है, मारिफत उसको कहाँ से मिल रही है, इदराक उसको कहाँ से नसीब हो रहा है, तो वो कहाँ पे उसका रब्त है। तो वो सारा रब्त जो है वो पूरी चेन हमारी नज़र में आ जाती है। उसके बाद है जनाब, फितरत बहकने वालों के जरिए से कोई पैगाम नहीं भेजती। यूं भी जानने वालों और ना जानने वालों में फर्क रहता है, उसी तरह जिस तरह जागने वालों और सोने वालों में फर्क है। हर दौर में जानने वालों ने ना जानने वालों को अपने इल्म से मुतारफ कराया है। सुनने वालों को यकीन आए न आए ये अलग बात है, फिलहाल इससे बहस नहीं। यकीन अगर अहले नजर की बात की तस्दीक से पहले आए, ये बड़ा खूबसूरत मुकाम है यहाँ पे। यकीन अगर अहले नजर की बात की तस्दीक से पहले आए तो बेहतर, वरना बेकार। यकीन अगर अहले नजर की बात से पहले आए, मैंने आपको इससे पहले वाले एक सेशन में बताया था कि हिदायत से पहले तकवा है, हिदायत से पहले तकवा है। तकवा जब आ जाता है, और राक अली ने एक सवाल पूछा था कि यकीन कामिल कैसे नसीब होगा, तो मैंने कहा था कि मरबूत हो जाए, रब्त पहले नसीब होता है, यकीन पहले नसीब होता है। जब यकीन नसीब हो जाता है तो अहले नजर की बात की तस्दीक जो है वो फिर बाद में होती है। फिर इंसान जो है वो कहता है मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर, मलाइका पर, यौम आखिरत पर। फिर इंसान आमन तो बिल्ला करता है, वो स्टेज बाद की आती है। पहले यकीन की लाजमी, यकीन की कैफियत, यकीन का सफर हर कदम पे जारी रहता है। अगले मराहल में अम्मारा पे भी यकीन की मनाजिल हैं, लव्वामा पे भी हैं, फिर नफ्स मुतमइन्ना पे भी यकीन की मनाजिल हैं, हत्ता कि इंसान जो है वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती हो जाता है। दाखिल हो जाओ मेरे बंदू में, तो दाखिल हो जाओ जन्नत में। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी, मुझे नहीं आई। अगर हादसा गुजर जाए तो यकीन का फायदा ही क्या। मसलन अगर कोई बताने वाला ये बतलाए कि सांप आ रहा है, तो इससे पहले कि बताने वाले की तहकीक की जाए, बेहतर यही है कि सांप का तदारुक कर लिया जाए। एक शख्स ने इतला दी कि सांप आ रहा है, तो इससे पहले कि हम उसके बारे में तहकीक करें, मान लिया जाए, यकीन कर लिया जाए कि ऐसा ही होगा। फिर देखा जाए कि खबर सही थी या गलत। दोनों हालतों में हम महफूज रहते हैं। अगर हम मुसलमान पाकिस्तान अपनी हालत का, ये लिख रहे हैं उस्ताद मोहतरम 90 की दिहाई में, 80 और 90 की दिहाई में ये लिखे गए मज़ामीन हैं, क्योंकि ये किताब शाया हुई थी 1992 और 93 में। फरवरी 1992 में इसकी पहली इशाअत हुई थी, और फिर शशम इशाअत हुई थी इसकी 1996 में, जो ये नुस्खा मेरे पास पहुंचा हुआ है। आप उस दौर में देखें, 90 की दिहाई में उस्ताद मोहतरम लिख रहे हैं कि हम मुसलमानान पाकिस्तान अपनी हालत का मुसलमानान आलम के पस मंज़र में जायज़ा लें तो बात समझ में आ सकती है। आइए गौर करें कि दुनिया के मुसलमानों पर क्या गुजर रही है। उस वक्त 80-90 की दिहाई में उस्ताद मोहतरम लाहौर में तशरीफ फरमा थे, और आपकी नज़र में मुसलमानान आलम का जो नक्शा था वो यहाँ पे वो शेयर कर रहे हैं, लब पे आ सकता नहीं। और बहुत गौर तलब है तलबा और तालिबात के लिए। आज हम उस दौर से तकरीबन 28 साल बाद खड़े हैं, उस दौर के तकरीबन 25 से 28 साल बाद खड़े हैं, और उस दौर में नक्शा क्या खींचा वो गौर तलब है। हिंदुस्तान के मुसलमान किस हाल में हैं, ये पहला जुमला था। हिंदुस्तान के मुसलमान किस हाल में हैं, वतन में गरीबुल वतन। ईरान किस हाल से गुजर गया, इराक किस हाल में है, और हमारा पड़ोसी मुसलमान अफगानिस्तान किस सूरत हाल से दो चार है। लबनान, फिलिस्तीनी मुसलमान, अफ्रीका के मुसलमान, सब पर क्या मुसल्लत है। यानी आप खबर देखें कि उस दौर में आप गिनवा रहे हैं मुल्कों का हशर जो हो रहा है, मुसलमान ममालिक का। हमें अपनी हालत का अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं। खबर देने वाले ने खबर दी थी, अहले नजर ने अपनी नजर की खबर दी थी कि हमें अपनी हालत का अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं। हम एक खित्ता अमन बने हुए हैं। उस वक्त 80-90 की दिहाई में हम एक खित्ता अमन बने हुए हैं।
ہم گوشائے آفیت میں ہیں. سوال یہ ہے کہ کیوں اور کب تک. یہ استاد محترم نے سوال چھوڑا 80-90 کی دہائی میں کہ ہمارے ارد گرد انتشار ہے، بد امنی ہے، 100 قسم کے مسائل ہیں. ہم ابھی تک گوشائے امن ہیں یا گوشائے عافیت ہیں، لیکن کیوں اور کیسے اور کب تک؟ یہ سوال تھا، بڑا غور طلب سوال تھا. ہم میں کیا خصوصیت ہے؟ کیا ہم بہت ہی لاڈلے ہیں؟ ہماری حالت باقی مسلمانوں کی حالت سے مختلف کیوں ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری باری آنے والی ہو؟ 80-90 کی دہائی میں استاد محترم کہہ رہے ہیں کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری باری آنے والی ہو اور ہم بے خبر اپنے حال میں مگن ہوں. بس یہی ہے وہ خبر جسے نظر کہا جا سکتا ہے. یہ خبر دی تھی اہل نظر نے 80-90 کی دہائی میں. ہم نے کیا سیکھا اس سے؟ اب ہمارا عمل بدلنا چاہیے. اس وقت کہہ رہے تھے استاد محترم اب ہمارا عمل بدلنا چاہیے، ورنہ ہم بھی کسی ناخوشگوار واقعے کی نظر ہو سکتے ہیں. حکومتوں نے نہیں سنا، نظام تعلیم نے نہیں سنا، نظام عدل نے نہیں سنا اس وقت. اس کے بعد جتنے بھی حالات پیدا ہوئے، اہل نظر نے خبر دی تھی کہ اگر ہم نہیں سدھرتے، نہیں بدلتے تو یہ ہونے جا رہا ہے. آج ہم استاد محترم کی کہی ہوئی بات کے زمینی فاصلے میں 25 سے 28 سال بعد میں کھڑے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہی ہو کے رہا جس کی طرف اشارہ کیا تھا استاد محترم واصف علی واصف نے. اور اس سے پہلے علامہ اقبال نے بھی، وہ بھی اہل نظر، انہوں نے بھی کچھ خبریں دی تھی. اور اس سے پہلے چلتے جائیں برصغیر پاک و ہند میں کتنے علماء کرام، کتنے بزرگ جنہوں نے خبریں دی. اور اس سے پہلے نبی پاک علیہ السلام 1400-1500 سال پہلے اگر ہم چلے جائیں، خبر دینے والے نے خبر دی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صادق اور امین خبر دینے والے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم نے ان کی خبروں کو نہیں مانا. تو جب ہم نے ان کی خبروں کو تسلیم نہیں کیا تو آج ہمیں یہ ساری خبریں سننے کو مل رہی ہیں، یہ ساری خبریں دیکھنے کو مل رہی ہیں. 6 سال کی معصوم بچیوں کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے، اور اللہ جانے کہ کتنے کبھی جرائم سماجی سطح پہ ہمیں خبر سننے کو ملتی ہے. اہل نظر نے کہا تھا روک لو اپنے معاشرے کو. آج بھی اہل نظر جہاں پہ موجود ہیں 2018 میں کچھ سمجھا رہے ہیں. آج سے 20-25-30 سال بعد ان کا حوالہ دیا جائے گا کہ وہ اس وقت کہتے تھے کہ ایسا ہونے جا رہا ہے. انسان کی خطا سب سے بڑی یہ ہے کہ وہ اہل نظر کی بات کو نظر انداز کر دیتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسباب کے اوپر نظر رکھنے والے معاشرے، ٹائم اینڈ سپیس، اور بس وہ زمین کے اوپر لیپا پوتی کرتے ہیں کہ وقت گزر جائے. تمام سیاسی مخالفتیں وقت گزارنے کا بہانہ ہے. باریاں اسی لیے لگ جاتی ہیں کہ بس کسی طریقے سے وقت گزارو، پھر عوام کو دھوکہ دے کے اوپر آ جائیں گے، پھر وہی پٹی چلنا شروع ہو جائے گی. اس میں وہ تمام مقتدر ادارے بھی ذمہ دار ہیں جن کے ہوتے ہوئے یہ سارا کام ہوا، جو اس بات کے ذمہ دار تھے کہ چوروں کو، لٹیروں کو، مجرموں کو کٹہرے میں کھڑا کیا جاتا. انہوں نے اپنی اپنی سطح پہ، اپنی اپنی حدود میں، اپنے اپنے نظام کو تو کنٹرول میں رکھا، لیکن عوام کو مجموعی طور پر ان کے حوالے کیے رکھا. اب اگر باہر روڑیوں کے ڈھیر لگ رہے ہوں، کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگ رہے ہوں، تو جو پروٹیکٹڈ ایریاز ہوتے ہیں کسی خاص ملک میں، وہ کب تک اس سڑاند سے محفوظ رہیں گے؟ آخر کار وہ ساری پولوشن دیواریں کراس کرے گی، خاردار تاروں کو کراس کرے گی اور اندر جائے گی. اس لیے نبی پاک علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم سے پہلی والی قومیں اس لیے تباہ ہوئیں کہ طاقتور جرم کرتا تو اس کو چھوڑ دیا جاتا. جب اب طاقتوروں کو چھوڑنے پہ مائل معاشرہ بنتے چلے جائیں گے اور صرف غریبوں کا احتساب ہوگا، غریبوں کو سزا ملے گی، تو ایک وقت آئے گا آپ کے جو محفوظ بنکر ہیں، محفوظ مرتبے ہیں، وہاں سے آپ کو گھسیٹ کے نیچے پھینکنے والے پیدا ہونے شروع ہو جائیں گے. اس طرف ہم بڑھ رہے ہیں. تو بور تو نہیں ہو رہے؟ اگر بور ہو رہے ہیں تو بتا دیں. یا حی یا قیوم. تو یہ استاد محترم مسلمانان عالم کی اس وقت خبر دے رہے تھے اب ہمارا عمل بدلنا چاہیے، ورنہ ہم بھی کسی ناخوشگوار واقعے کی نظر ہو سکتے ہیں. دنیا میں زلزلے آ رہے ہیں، یہ 80-90 میں کہا جا رہا ہے، اور ہم بھی دنیا میں رہتے ہیں. خدا نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن ایسے ہو تو سکتا ہے. خدا نخواستہ کسی ڈیم کو کوئی حادثہ پیش آ جائے، اللہ اکبر،
उस्ताद मोहतरम की नजर देखिएगा, वासिफ अली वासिफ की, वासिफ बासफा की, 80-90 की दिहाई में इशारा किया था नए डैम बनाने की तरफ। खुदा न खास्ता अगर किसी डैम को कोई हादसा पेश आ जाए तो मालूम हो जाएगा हम कितने पानी में हैं। खुदा ना करे ऐसा हो, लेकिन ऐसे हो तो सकता है। उस दौर में हुकूमतों ने डैमों के ऊपर कोई काम नहीं किया। आज हम पानी के कतरों को गिनने पे मजबूर होना शुरू हो गए हुए। हमें फिक्र लाहक हो गया क्या बनेगा। 80-90 की दिहाई में अहले नजर ने कहा था डैम बना लो, डैम बना लो, डैमों की हिफाजत करो, मजीद डैम बनाओ। हमने नहीं सुनी बात। अहले नजर ने कहा था, हमने 25 साल जाया कर दिए। आज भी कुछ बातें हो रही हैं, हम वक्त जाया करेंगे। वक्त जाया करने के हम बड़े शौकीन हैं। अगर मुझे वक्त मिला तो मैं आपको निज़ाम तालीम के हवाले से भी बताऊंगा। मुख्तसरन बता देता हूं, हमारे यहाँ आज भी टेस्ट मैच खेला जा रहा है निज़ाम तालीम में। आज भी टेस्ट मैच, दुनिया जो है वो वनडे से आगे 2020 पे गई और 2020 से 10-10 पे आ गई और अब 6-6 ओवर के मैचेस चल रहे हैं दुनिया में। हमें ज़रूरत ही ऐसे निज़ाम तालीम में इस्तिलाहात की जो वक्त के साथ साथ ऐसी इस्तिलाहात की जाएं, वक्त के साथ साथ निज़ाम तालीम का जो पीरियड था वो शॉर्ट कर दिया जाता, वोकेशनल ट्रेनिंग की तरफ ज़्यादा रुझान होता, सर्टिफिकेशन की तरफ ज़्यादा रुझान होता। आज भी मैंने आपको बताया कि 4 साल, अगर आप सिर्फ रफली अंदाज़ा लगाएं ना, बचपन में बच्चा जब पैदा होता है और पीएचडी करने तक उसके अगर वक्त ज़ाया ना हो, दरमियान में वक्त ज़ाया ना हो, तो 26 से 27 साल लग जाते हैं एक नौजवान को पीएचडी करने में। अगर वो बिल्कुल शेड्यूल के मुताबिक चलता रहे, यानी जितने अरसे में एफएससी होनी है, 4 सालों में बीएस होना है या बीएससी होनी है, फिर उसके बाद 18 ईयर्स ऑफ एजुकेशन है, फिर उसके बाद डॉक्टरेट है, तो 26-27 साल उम्र का नौजवान हो जाता है जब उसकी पीएचडी मुकम्मल होती है, अगर उसका वक्त ज़ाया ना हो। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी के फौरन बाद वक्त ज़ाया होना शुरू हो जाता है। 18 ईयर्स एजुकेशन 2 साल की होती है, 2 साल पूरे हो जाते हैं और अभी तक सब्जेक्ट के टॉपिक अप्रूव नहीं होते। यानी आपकी जो 18 ईयर्स की एजुकेशन थी वो 23 साल में जाके मुकम्मल होती है। 2 साल की डिग्री को 5 साल लग जाते हैं। हम वक्त ज़ाया करने के शौकीन हैं, हर सतह पे वक्त ज़ाया होता है। वो काम जो दूसरी कौमें 1.5 साल में करके आगे बढ़ जाती हैं, वो काम हम 6-6 सालों में जाके करते हैं। वजह क्या है? कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। एक एप्लीकेशन गई हुई है, कुछ डॉक्यूमेंट्स गए हुए हैं, कमेटियां बन गई हुई हैं और साइन नहीं करती। साइन करने में 6-6 महीने, साल साल लग जाता है वक्त ज़ाया करने में। और किसका नुकसान हो रहा है? ये बहुत बड़ी साजिश है। मैं हुकूमत वक्त से रिक्वेस्ट करता हूं, ये जो वक्त ज़ाया करने वाले बैठे हुए हैं ना, तलबा और तालिबात का वक्त ज़ाया करने वाले, इनका एहतसाब करें। ये नौजवानों को बूढ़ा कर रहे हैं, नौजवानों को बैठाए रखना चाहते हैं। मुकाबले में दूसरी कौमें जो हैं, वो नौजवान 23-24 साल की उम्र में प्रोफेशनल लाइफ में चले जाते हैं। हमारे नौजवान अगर बिल्कुल शेड्यूल में चलते रहे तो 27 साल तो वैसे हो जाती है उम्र। बाहर निकलते हैं तो नौकरियों की एज लिमिट लगा दी जाती है और उसके बाद यहां पे देखें कि 27 साल में जो 5-6 साल जाया हो रहे हैं उसको भी ऐड कर दें, यानी 33 से 35 साल जो है वो एक नौजवान को लग जाएंगे पीएचडी करने में, क्योंकि वक्त जाया हो रहा है। अटेस्टेशन में वक्त जाया हो रहा है। एक डेटाबेस बना लें, एक ही दफा सबकी डिग्रियां चेक करके वहां पे रख लें और वहां पे सिर्फ कंप्यूटराइज सिस्टम हो कि भाई ये बंदा वेरीफाइड है। अब ये एक एफएससी की डिग्री एक दफा वेरीफाई हो गई तो 6 दिन के बाद क्या वो दोबारा वेरिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी? यही हो रहा है बदकिस्मती से। मैंने आपको बताया ना कि पत्थर के जमाने में हम बैठे हुए हैं। पत्थर के जमाने में हमारी सोच जो है वो टेस्ट मैच से आगे बढ़ ही नहीं रही। जरूरत थी कि स्कूलों के अंदर मैट्रिक लेवल पे स्किल ट्रेनिंग सेंटर्स बना दिए जाते और 3-3 महीने के सर्टिफिकेशन करवाएं। अब हर बच्चा अंग्रेजी पढ़ रहा है, मैट्रिक एफएससी, कितनी अंग्रेजी आ जाती है बच्चों को, उसको लाजमी मजमून बनाकर रख छोड़ा सिर्फ अजियत देने के लिए। उसकी कोर्सेज होते, स्पीकिंग स्किल्स बढ़ाई जाती, इंसान की लिसनिंग स्किल्स के ऊपर इंप्रूवमेंट होती। बच्चा जो है वो एफएससी क्या एमए इंग्लिश कर जाता है और उसको बोलना नहीं आता अंग्रेजी जुबान, एमए इंग्लिश कर गया और उसको अंग्रेजी बोलनी नहीं आ रही, तो फिर उसका फायदा? तो छोटे लेवल पे बच्चों को लैंग्वेज की अलग ट्रेनिंग दी जाती, मैथ की अलग ट्रेनिंग दी जाती, साइंस के प्रैक्टिकल्स अगर होते हैं। पहली बात तो यह है कि वो कैसे होते हैं, इस पे हम कभी बाद में बात करेंगे। वो सिर्फ खाबा है नौजवानों के ऊपर, एक गले में वो लटकाया हुआ 15-20 नंबर का एक तोक प्रेशराइज करने के लिए। कोई फायदा नहीं अमली तौर पर उन प्रैक्टिकल्स का। ये प्रैक्टिकल्स होने चाहिए थे डेली बेसिस पे। आर्ट्स के भी, आर्ट्स के जो स्टूडेंट हैं जो लैंग्वेज पढ़ते हैं, उनका भी तलफ़ुज़ कैसा है
وہ بھی پریزنٹیشن دے سکتے ہیں یا نہیں، بات کر سکتے ہیں یا نہیں، ان کے بھی پریکٹیکل ہونے چاہیے تھے، سوشیالوجی کے پریکٹیکل ہونے چاہیے، پولیٹیکل سائنس کے پریکٹیکل ہونے چاہیے، لا والوں کے پریکٹیکل ہونے چاہیے، ہر فیلڈ کے، آرٹ کے ہوں یا سائنس کے پریکٹیکل ہونے چاہیے، نہیں ہوتے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس طرف چونکہ توجہ دی نہیں گئی، یہی وجہ سے ہمارے رزلٹ جو ہیں وہ ٹھیک نہیں آ رہے۔ ہمارے اسٹوڈنٹ صرف وقت ضائع کر کے بوڑھے ہو رہے ہیں، اور ان کو بوڑھا رکھا جاتا ہے، ان کو بوڑھا رکھا جاتا ہے تاکہ بہت کم کوئی ایک خوش نصیب سپرم جو ہے وہ فرٹیلائزیشن کے پروسیس میں جائے گا، نیچرل فینومینن بھی ہے، باقی سب ضائع۔ تو اس لیے ضرورت تھی کہ وقت نہ ضائع کیا جاتا۔ گورنمنٹس کو پرواہ نہیں ہے، 2 سال کی ڈگری 5 سال میں مکمل ہو رہی ہے، 3 سال کی ڈگری پہ 7 سال لگ رہے ہیں۔ اس وجہ سے نہیں کہ اسٹوڈنٹ نالائق ہے، اس وجہ سے کہ انتظامیہ میں حرکت ہی نہیں ہے، کوئی اوپر چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے، کوئی مرکزی اتھارٹی نہیں جو ان سے پوچھے کہ بھائی آپ کیوں روک کے بیٹھے ہوئے ہیں ایک تھیسس کو، یا کیوں روک کے بیٹھے ہوئے ہیں ایک فائل کو۔ دیر از نو چیک اینڈ بیلنس، اور مطلب یہ آوے کا آوا بگڑا ہوا اور وقت ضائع ہو رہا ہے۔ اب وہ بندہ جو 5 سال کے لیے پابند ہو کے بیٹھ گیا ہوا ہے، وہ اگر 2 سال میں یا زیادہ سے زیادہ چلو 2.5 سال 3 سال میں ڈگری لے کے باہر نکلتا، وہ معاشرے کے لیے تعمیری کام کر سکتا۔ والدین کے اوپر بوجھ بنا کے بتا دیا گیا، 5-5 7 سال تک ان کو لگائے رکھیں ایک ڈگری کے اوپر، اب وہ نہ آگے نہ پیچھے۔ تو دوسرے جو ہیں وہ مقابلے میں کیا کریں گے، باہر سے پڑھ کے ان کے بچے باہر سے پڑھ کے آ جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے کورسز کر کے پولیٹیکل سائنس میں فلانے فلانے، اور ہمارے اندر یہ تصور ہے کہ جی باہر سے پڑھا ہوا بندہ ہے، باہر کا گریجویٹ ہے، اس کو لگا دو بھائی یہاں پہ۔ ہمارے جو بچے پڑھ رہے ہیں وہ ابھی بوڑھے ہو گئے ہیں پڑھ پڑھ کے۔ تو یہ ضمناً ایک بات آ گئی تھی، میں چاہ رہا تھا کہ اس کو الگ سیشن میں کرتے، لیکن چل آپ سمجھ کے ہوں گے میں کس طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ نوجوانوں کا وقت بدترین انداز میں ضائع ہوتا ہے، سارے مجبوری ہے، سب لگے ہوئے ہیں اس چیز کے اوپر۔ 2 سال کی ڈگری یا زیادہ سے زیادہ 2.25 سال میں آپ اس کو پورا کر دیں، اس کو بٹھا کے آپ 5 سال تک کھینچ کے خام خواہ میں کھینچ کے آپ لے جاتے ہیں، تک نہیں بنتا اس چیز کا۔ اور کوئی ادارہ ایسا ہے جس میں یہ شکایت کی جائے؟ کبھی اپنے میڈیا پہ ایسی کمپین سنی ہو؟ ضرورت تھی اس سمر کی الحکمہ نیٹ ورک کے نام سے ایک ٹی وی کا ایک الگ سے نیٹ ورک ہوتا، صرف وہاں پہ تعلیم و تربیت کے پروگرام ہوتے۔ وہ پورا یہاں پہ لنگر تو چلاتے ہیں نا، جیسے ملک ریاض صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، تعلیمی نظام کے اوپر کوئی نیٹ ورک کیوں نہیں بنایا جاتا؟ کیونکہ یہ مستقل غلامی سے نجات ہے، ایک وقت کی روٹی کھلا دینا ایک وقت کی نجات ہے، لیکن آپ کسی کو ہنر سکھا دیں کہ وہ مستقل طور پر مچھلی کا شکار خود کرے، یہ بہت افضل عمل تھا، اس طرف توجہ نہیں دی گئی۔ محتاجیاں رکھی گئیں، محتاجیاں معاشرے میں رکھی گئیں کہ کارڈ تقسیم کر دو، ہر مہینے ان کو پابند کر دو کہ آپ کی مالی مدد ہوتی رہے گی، بس بات ختم۔ ووکیشنل ٹریننگ دی جاتی، لوگوں کے اندر سے یہ غربت ختم کی جاتی، وہ پریکٹیکل کام نہیں ہوا۔ انفارچونیٹلی آج کے دن تک اس طریقے سے نہیں ہوا، وقت ضائع کیا جا رہا ہے۔ وقت 2 سال کی ڈگریاں ہیں، 2 سال پورے ہو گئے اور ابھی تک وہ کام نہیں ہوا جو پہلے سال میں ہو جانا چاہیے تھا۔ بیٹھے رہو 4-5 سال تک، نوجوانوں کے بال سفید ہو رہے ہیں، وہ اپنی ایک ڈگری کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کہاں پھنس گئے ہم بھائی۔ یہ بدقسمتی ہے۔ جو نوجوان کبھی کوئی اسٹوڈنٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے، انتظامیہ اس کے اوپر چڑھ دوڑتی ہے لٹھ لے کے، اس کی جرت کیسے ہوئی، اس نے یہ سچ بولا، ہماری توہین ہو گئی ہے۔ کوئی توہین نہیں، میں نے آپ کو بتایا یہ وقت ایسا آ گیا ہوا ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے اوپر اشارہ کیا ہوا ہے کہ نوجوان جو ہیں وہ سچ بولیں، اور میں حکومت وقت تک یہ اپنی گزارشات اس لیے پہنچانا چاہتا ہوں۔ نیچے دیکھیں جامعات میں، کالجوں میں، تعلیمی اداروں میں ہو کیا رہا ہے، کیسے لوگ ہیں جو قابض ہیں، کون سے لوگ نوجوانوں کا وقت برباد کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے ہر سال پھر وہ پروڈکشن اس طریقے سے نہیں ملتی۔ تو استاد محترم کا یہ جملہ، آگے چلتے ہیں۔ خدا نہ کرے کہ کوئی جنگ ہو، لیکن اگر ہر روز کی خبریں بار بار جنگ کے امکانات کا ذکر، یہ 80-90 میں کہا جا رہا ہے، جھوٹ ہو، اللہ کرے، لیکن اگر سچ ہو تو اندرونی خلفشار طاقت نے دبا رکھا ہے۔ اگر خدا نہ کرے کہ لاوا ابل پڑے تو کیا ہوگا؟ یہ استاد محترم کا ایک انداز ہے، یہ دیکھیں ڈیشز لگاتے ہیں، یہ ڈیشز جو ہے نا یہ بڑی غور طلب ہے۔ یہ استاد محترم ڈیشز جب لگاتے ہیں نا تو مجھے بڑا لاڈ آ جاتا ہے۔ یہ ڈیشز کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ وہ سوچ رہے ہیں، ان کا کریٹو ذہن جو ہے اس وقت خبریں لے رہا ہے، کہیں کنیکٹ ہوا پڑا ہے۔
ہماری سرحدوں کی حالت تشویشناک نہیں لیکن تسلی بخش بھی تو نہیں. ایسی حالت میں کچھ بھی کسی بھی وقت ہو سکتا ہے. اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، لیکن ہو تو سکتا ہے. تو میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو سمجھ یا نہیں؟ لگتا ہے خاموشی ہو گئی. میں چائے آخری گھونٹ بھر لوں. اب ہمیں ضرورت ہے آخر میں نظام تعلیم کے لیے ممکنہ حل. اس کے اوپر میں کچھ 4-5 منٹ لوں گا اور پھر اجازت چاہوں گا. ہمیں ضرورت ہے نادرا کی طرز کے ایک ڈیٹا بیس کی. ایک ڈیٹا بیس بنا دیا جائے. ابھی ایچ ای سی کی ویب سائٹ آپ ابھی کھول کے دیکھیں، وہاں پہ بھی وہ ڈیٹا بیس اس طریقے سے نہیں ہے. ہمیں پتہ نہیں کتنے اسکول، کتنے کالجز پرائیویٹ یا پبلک سیکٹر میں موجود ہیں، کہاں پہ کون سا سلیبس پڑھایا جاتا ہے. ہمارے پاس ایکسیس ہوتی ہے اس کمپیوٹر کے دور میں. ہمارے موبائل کے اندر بھی ایکسیس ہوتی ہے، ایسی ایپس ہوتی ہے کہ ہم گورنمنٹ کی ہر چیز کو ایکسیس کر سکتے کہ کم از کم ہمیں سٹیٹس کا پتہ ہوتا، کتنے اسکول، کتنے کالجز، کتنے ادارے. یہ چونکہ چھپا کے رکھا جاتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں اس وقت ہم دنیا میں ہماری رینکنگ کس برے طریقے سے گر چکی ہے، ہم کتنے زوال کا شکار ہو گئے ہوئے. ڈیٹا بیس ہوتا جس میں تمام تعلیمی اداروں کا ریکارڈ مرتب کیا جاتا. ہر سال سٹوڈنٹس جو وہاں پہ جا رہے ہیں، پہنچ رہے ہیں، اساتذہ کون سے ہیں، اساتذہ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کی تعلیمی قابلیت کیا ہے، اس کا ایک ہوتا. پھر اسی کے اندر ویریفیکیشن کا ایک خانہ ہوتا. جیسے نادرا کا ہے کہ ایک دفعہ اس بندے کا نام لکھا جاتا یا اس کا وہ جو کوڈ ہے وہ اس کا وہ بایو میٹرک انداز میں اس کو وہ پتہ چل جاتا کہ فلاں ڈگری ہے اس کی، فلاں سطح پہ یہ گیا ہوا ہے. اور تاکہ ہمیں اب ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے، الیکشن کمیشن سے ایک بندہ پار ہو کے آگے چلا جاتا ہے اور بعد میں اس کی ڈگری جعلی نکلتی ہے جب وہ ایوان میں پہنچ جاتا ہے. اب ایوان میں پہنچ کر ایک بندے کی ڈگری اگر جعلی ثابت ہو تو کبھی آپ نے سنا ہو کہ الیکشن کمیشن کے ان بندوں کا احتساب ہو جنہوں نے اس کے کاغذات کو مصدقہ کر کے آگے بھیجا تھا. میں نے آپ کو بتایا کہ کرپشن میں پکڑا جائے تو اس کی ٹرانسفر کر دی جاتی ہے. کرپشن کی ٹرانسفر نہیں کی جاتی، اس کا ذہن نہیں بدلا جاتا، اس کی اصلاح نہیں ہوتی. کہا جاتا ہے کہ کرپشن اس خطہ نمبر 1 سے نکلو اور خطہ نمبر B میں جا کے کرنا شروع کر دو، اور اگر وہاں پہ پکڑے گئے تو پھر آپ کو کسی اور جگہ پھینک دیا جائے گا. تو ڈیٹا بیس کی ضرورت تھی. ایک ڈیٹا بیس بنایا جاتا اور اس ڈیٹا بیس کا ایک ٹی وی نیٹ ورک ہوتا. الحکمہ، ایک مشورہ دے رہا ہوں، ایک سجیسشن ہے، الحکمہ نیٹ ورک، الحکمہ ٹی وی نیٹ ورک، جس میں اساتذہ کے پروگرام ہوتے، میل فیمیل، بچوں بچیوں کے لیے انہی کے کارٹون ہوتے، انہی کا ایک مائنڈ میک اپ ہوتا. ساری خبریں، بریکنگ نیوز تعلیمی سیکٹر کی ہوتی. اس کے اوپر ساری جو ایڈورٹائزنگ ہوتی ہے وہ تمام ٹی وی چینلز کے، وہ ایجوکیشن والی ایڈورٹائزنگ اس کے اوپر ہو رہی ہوتی. یعنی پورا ایک نیٹ ورک ہوتا. ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے معاشرہ جب کلچر پھیلاتا ہے تو اس کے اوپر زور دیتا ہے. اب کس چیز کا ہمارے ہاں ٹیلنٹ ہٹ ہوا؟ آپ نے دیکھا ہوگا ٹیلنٹ ہنٹ کس چیز پہ ہوتا ہے. کرکٹ کے لیے جگہ جگہ کیمپس لگائے جائیں گے کہ کرکٹرز نکالنے ہیں. سنگنگ کے لیے، سر سنگیت کے لیے جگہ جگہ پہ آپ کو وہ مقابلے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ہمیں اچھی آواز والے چاہیے. ہمیں ضرورت تھی کہ ڈاکٹروں کے لیے بھی ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا، لائرز کے لیے بھی ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا، انجینئرز کے لیے بھی ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا، اساتذہ کے لیے بھی ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا کہ دیکھیں بھائی یہاں پہ مقابلہ ہونے لگا ہے اور یہ وہ 12 کھلاڑی ہوں گے تعلیمی نظام میں جو ملک کے نظریاتی میچز کھیلیں گے. اس کا ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا. آپ کو یوتھ نظر آتی وہاں پہ متحرک. ہم نے معاشرے کو جس طرف ڈھالنا چاہا معاشرہ اسی طرف ڈھل گیا ہے. قصور کس کا ہے؟ معاشرے کو ان خطوط پر ڈھالنے والوں کا ہے، اور ہم سب کا ہے. ہم سب اس میں دامے درمے قدمے سخنے اس میں شامل ہیں. تو ہم جب ٹیلنٹ ہنٹ کریں گے نا تو ہمارے بچے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، علامہ اقبال نے کہا تھا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی. اس مٹی کو زرخیز کرنے کی ضرورت تھی. یہ مٹی جو ہے یہ بنجر نہیں ہوئی، اس مٹی سے بڑے کام لیے جا سکتے ہیں. آپ بچوں کو پیپ کلاس سے، بہت چھوٹی کلاس سے آپ ان کو لگا دیں اس طرف، ان کی لینگویج کی ٹریننگ الگ ہو جائے، ان کو بولنا آ جائے، ان کو جینا آ جائے. اس طرح کے کورسز کی ضرورت تھی. یہ ٹیسٹ میچز کی ڈگریاں جو ہے اب اس کے اوپر وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کے اوپر تھوڑا سا ری تھنک کریں کہ کیا ہمارا نصاب جو ہے وہ آنے والے 10 15 20 سالوں میں اس قابل ہو جائے گا کہ اس قوم کو ہم آگے لے کے بڑھ سکیں. اور یہ ہمیں سوچنا پڑے گا. اوپر بیٹھے ہوئے حکمرانوں کو فکر نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا جن کے بچے باہر کے ملکوں میں پڑھ رہے ہیں وہ مستفید ہوتے ہیں باہر کے سلیبس سے. یہی وجہ ہے کہ وہ واپس آ کے ہم پر حکمران لگ جاتے ہیں چونکہ وہ باہر کے پڑھے ہوئے ہیں. جو اس سماج میں پڑھ رہے ہیں ان کو اتنا شعور آ جاتا ہے کہ ہم نے ووٹ ڈالنا ہے.
और यही शोर ये दे के रखा जाता है। या कोई खुशकिस्मत स्पर्म होता है, मैंने आपको बताया, जो फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में कोई एक आध होता है जो चला जाता है, कोई इधर कमीशन ले गया, कोई सीएसपी में चले जाते हैं, कुछ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ। बाकी जिन सब ने पढ़ा होगा वो कहाँ जाएंगे, वो माशरे पे बोझ बन जाते हैं, फिर बेरोजगारी में इजाफा हो जाता है। तो डेटाबेस जो है चेक एंड बैलेंस करता, भाई अगले 10 साल में इतनी जॉबें निकलनी है फलां फील्ड में, इस फील्ड के लिए इतने बंदे हमें चाहिए मार्केट से। तो प्राइमरी सेकेंडरी लेवल से बच्चों को उठाना शुरू कर दें, पहले से तैयार हो जाएं कि इतने हमें सोल्जर्स चाहिए, इतने बंदे हमें आईएसआई में चाहिए, इतने बंदे हमें पुलिस में चाहिए, इतने बंदे इनकम टैक्स में चाहिए। तो पहले से स्क्रूटनी हो जाती, उसके मुताबिक सिलेबस बनाया जाता, जिसको हम कहते हैं इफेक्टिव या प्रोडक्टिव सिलेबस या करिकुलम। इस तरीके से हमें जरूरत है कि हम आगे बढ़ें, कि जितनी जरूरत है फैक्ट्रीज, एक फैक्ट्री में क्या होता है, एक फैक्ट्री है, उसमें कोई मैनेजर होगा, कोई फाइनेंस का बंदा होगा, कोई क्रिएटिव बंदा होगा, कोई मजदूर भी है, गाड़ियों वाले भी हैं, सारी जगहों पे डील हो रही है ना, एक उसके सेक्शन बने हुए हैं। तो मुआशरा एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है। इसको चलाने के लिए, इस पूरे सिस्टम को चलाने के लिए हर सिस्टम में एक अहल बंदे की जरूरत थी। तो मुल्क के पाकिस्तान को, रियासत पाकिस्तान को चलाने के लिए जितने बंदों की जरूरत है अगले 10 से 15 साल बाद, वो अभी से वो बच्चे तैयार हो जाते, अभी से बच्चे तैयार होते, और टैलेंट हंट होता कि भाई इस बच्चे से सजेशन ली जाए, ये स्कूल है, इसमें से ये 2 वजीर तालीम बन सकते हैं फ्यूचर में, ये 2 बच्चे जो है ये बेहतरीन वजीर खजाना हो सकते हैं, ये बेहतरीन वजीर दिफा हो सकता है, ये बंदा जो है ये मुस्तकबिल का चीफ जस्टिस होगा, इसको यहां से ट्रेनिंग दी जाए, लॉ की तरफ इसको उठाया जाए। इस तरीके से जब तक हम नहीं करेंगे यही रहेगा, ये कोमन केरी, ये गुलाम गर्दिशें जारी रहेंगी। तो मैं इसलिए ये पत्थर जो है वो फेंक रहा हूं इन ठहरे हुए पानियों में, ताकि ये जमूद जो है वो टूटे और हम एटलीस्ट सोचना शुरू कर दें कि यार ये बंदा जो लगा हुआ है, इस बंदे की बातों में कहीं कोई वजन है। बहुत सारी बातें गलत भी होंगी, लेकिन नीयत ये है, मैंने आपको बताया, मैं जहां से देख रहा हूं, मेरी जो इंसाइट है, हमें ये करना पड़ेगा, वरना हमारे हाथों से जो है ना वो एक एक करके वो रेत गिर रही है, हमारी मुट्ठियां खाली हो रही हैं। हमें इस चीज पे रुकना होगा और इस चीज को देखना पड़ेगा। वो डेटाबेस हो, टीवी नेटवर्क हो, तालीम और तरबियत का चेक एंड बैलेंस हो, नौजवानों की डिग्रियां हर कदम पे बार बार चेक ना की जाए, एक दफा वेरीफाई होके पूरा एक उसका ऑडिट होके वो ड्राफ्ट बन जाए कि ये नौजवान है जिन्होंने वाकई डिग्री की हुई है, एफएससी पे, बीएससी पे। और फिर हर कदम पे वो मोहरे लगाने वाला काम जो है ना, वो आज भी हम अंग्रेज के दौर के एफिडेविट के चक्कर में पड़े हुए हैं। आज भी हमें कचहरियों में जाके खड़ा पना, 50 रुपए का लगा दें जी, 100 रुपए का आप लगा दें फलाना चलान फार्म, वो पैसा किधर जा रहा है। फिर इसी तरीके से देख लें, कभी आपने गौर किया है, इस पर रिसर्च हो कि जो तालीमी इदारों के अंदर कैंटीनें हैं उनके ठेके किस तरीके से होते हैं, वहां पे जो फोटोस्टेट मशीनें हैं उनके ठेके किस तरीके से होते हैं। इस पे मैंने बताया, ये मैं सिर्फ नुक्ता दे रहा हूं, जो कानून नाफज करने वाले इदारे हैं, जो बच्चे यहाँ पे मेरे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं मुख्तलिफ महकमों में, मैं उनको इशारे कर रहा हूं। तालीमी निजाम के अंदर 4-4, 5-5 लोगों का प्रेशर ग्रुप बैठा हुआ है जो राज कर रहे हैं। करप्शन इस सतह पे पहुंची हुई है, कैंटीन के ठेके से लेके फोटोस्टेट मशीनों के ठेके तक, प्रिंटरों के ठेके तक जबरदस्त किस्म की करप्शन हो रही है। फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ मैं आपको बता सकता हूं। कभी किसी ने वो सुना है उस हवाले से, जब एक सेंट्रल अथॉरिटी होगी, चेक एंड बैलेंस होगा, डेटाबेस होगा, हमें पता होगा कौन सा बंदा, उसकी क्या शोहरत है। तो इस तरीके से जब हम इसको लेके चलेंगे, फिर इनकी वेबसाइट हो, इनकी एप्स बनी हुई हों, और उसके ऊपर हम सारी चीजें देख सकें, कौन सी नई फैकल्टी आ रही है। यहां मन मर्जी की फीस का वो पैकेजेस चल रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं बच्चे जो तैयार हो रहे हैं वो कहां जाएंगे। तो फिर ब्रेन ड्रेन होती है, कभी ब्रेन ड्रेन हो जाएगी, कभी कुछ लोग जो हैं वो कामयाब हो जाएंगे। गवर्नमेंट्स को ये पॉलिसी भी बनानी चाहिए कि जो बच्चे किसी इदारे में नहीं जा पाते वो क्या करेंगे। अब यहां हम देखते हैं, कंप्यूटर साइंसेस एमएससी की हुई है एक बच्चे ने, बीएस किया हुआ है और उसको जॉब नहीं मिल रही। इसका मतलब यह है कि महकमा तालीम के अंदर डिग्रियों को जब ये भर्ती किया जाता है स्टूडेंट्स को, बड़ी बड़ी फीसें और बड़े बड़े इश्तिहार, क्या इन्हें नहीं पता कि ये सारे लोग जो पढ़ेंगे इस कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में, बाहर निकल के इन सबको जॉब्स नहीं मिलेंगी। तो जब आपको पता है कि मुआशरे में वो जॉब्स क्रिएट ही नहीं हो रही, तो आप डिग्रियों के ऊपर इतना क्यों इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्यों नौजवान तलबा और तालिबात का और वालिदैन का खर्चा करवाते हैं, जब मुआशरे में आपको पता है कि इतनी गुंजाइश ही नहीं है। तो मैंने बताया सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, गवर्नमेंट्स बैठी हूं ऊपर इफेक्टिव, वैलिड,
प्रोडक्टिव किस्म की, पावरफुल, वो बनाएं कि जी हमें यहाँ पे 400 बंदा चाहिए, चलें प्लस माइनस कर लें 100 ऊपर नीचे, उतने बच्चे जो हैं आप फलां शोबे में भेज दें। ये फौज का होता है ना, उन्हें पता है हर साल उन्होंने कितने बच्चे जो हैं कैडेट्स ऊपर लेके जाने हैं। कभी ऐसा हुआ हो कि वो लेट हो जाएं या किस, उन्हें पता है हर साल ये प्रोसेस चल रहा है। बाकी जगहों पे क्यों नहीं प्रोसेस होता? हर जगह पे ये प्रोसेस होना चाहिए, इम्तिहानात होने चाहिए जिसमें जो मलका है स्टूडेंट लेवल पे वो अपने गट्स के साथ, जो पायलट बनने की पोजीशन में है वो पायलट बन रहा है, कोई कैप्टन बनना चाहता है वो बन रहा है, कोई डॉक्टर। ये इसी तरीके से जब आप लूप में स्कूल लेवल से शुरू कर देंगे ना ये स्क्रूटनी, तो मुआशरा जो है वो सीधा हो जाएगा, मुआशरे को सीधे अंदाज में वो मिल जाएंगी वो सारी की सारी चीजें जो है। तो ये मुख्तलिफ तजावीज़ थी इस ज़िमन में कि हमारे यहाँ स्कूलों के अंदर तालीमी इदारों में हो क्या रहा है, हमें करना क्या चाहिए, किस तरीके से हम आगे जो है वो बढ़ सकते हैं। ये मुख्तलिफ तजावीज़ हैं, ये मुमकिन हल है। जब तक हम इस निज़ाम को मरबूत नहीं करते और जब तक हम ये अहद नहीं करते कि तलबा और तालिबात का वक्त ज़ाया नहीं किया जाएगा, 2 साल की डिग्री ज़्यादा से ज़्यादा 2.25 साल में हो जाए। पहली बात तो यह है, ये 4-4, 5-5 साल की डिग्रियों की तुक की नहीं मुझे समझ आ रही अब जदीद दौर में। हम किसी एक तरफ बढ़ जाए ना, हम बैठ जाए यहाँ पे कि अब अभी भी आज इस दौर में भी हम टेस्ट मैच के ऊपर मुस्सिर हों। आपको पता है अब ये 2020 और 10-10 का जमाना है, बच्चों को भी 2020 पे ले आए, सर्टिफिकेशन करवाएं उनसे, 2020 T20 सर्टिफिकेशन करवाएं उनसे, वोकेशनल ट्रेनिंग डिप्लोमा स्कूल लेवल पे गर्मी की छुट्टियों से शुरू कर दें, आफ्टरनून में शुरू कर दें। फिर आपको मुआशरे के अंदर वो बेहतरी के आसार जो है वो नजर आना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आई होप कि आज के इस लाइव सेशन से आपके लिए बहुत सारी गौर तलब बातें जो है वो आपको समझ में आ गई होंगी, नहीं भी आई तो मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया। अब इसमें सोचें इसको, और ये उस्ताद मोहतरम को अल्लाह ताला आपके दर्जात को मजीद बुलंद करे। एक सिर्फ मिसरा पढ़ता हूँ, 2 मिसरे उस्ताद मोहतरम ने इस मजमून में, ये जो हम पढ़ रहे थे, लब पे आ सकता नहीं, शायर मिल्लत इस्लामिया अल्लामा इकबाल को कहा है वासिफ अली वासफ ने, शायर मिल्लत इस्लामिया इकबाल, वतन की फिक्र कर नादा मुसीबत आने वाली है। ये अल्लामा इकबाल ने 20वीं सदी के अवाइल में कहा था। आपको पता है 1938 में अल्लामा इकबाल दुनिया से चले गए थे, उससे पहले की ये बात है कि वतन की फिक्र कर नादा मुसीबत आने वाली है। तो जो अहले नजर होते हैं वो खबर देते हैं अपनी नजर के साथ। और दूसरा जुमला ये है, जो ज़मानो मकान के जब हिजाबात उठ जाते हैं, टाइम एंड स्पेस पीछे रह जाता है, तो फिर इंसान वो चीज़ें देखता है जो अभी हुई नहीं होती। तो निकली तो लबे इकबाल से है, निकली तो लबे इकबाल से है, न जानिए है ये किसकी सदा, निकली तो लबे इकबाल से है। तो वासिफ अली वासफ रहमतुल्लाह अलैह के इस मजमून का उन्वान था लब पे आ सकता नहीं। तो अल्लामा इकबाल के होंठ थे और उन होंठों से एक सदा बुलंद हुई। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि निकली तो मेरे होंठों से है, न जाने ये है किसकी सदा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिही बिअदद कुल्लि मालूमिन लका। आप सब लोग जो अभी लेट आए हैं, आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम, फी अमानिल्लाह। ये देख लीजिएगा अगर तो नेट ठीक रहा, दरमियान में सिग्नल ठीक थे, आप सुन सकते हैं। शुरू में बहुत सारी बातें हमने की और उन सारी बातों में एक ही मरकजी ख्याल था, वो आप खुद तलाश कर लीजिएगा। ना समझ आए तो आप कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको जवाब दूंगा इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम।